एम्पेडोक्लीज कौन था? एम्पेडोक्लीज एक फ़िलासफ़र था जिसकी पैदाइश हुई 490 BC में और वफ़ात हुई 430 BC में। सिसिली का रहने वाला था वो, यानी कि इटली का, और वो भी शायरी के अंदाज में लिखता था। एम्पेडोक्लीज ने भी इसी बात से शुरू किया कि अगर एक ही किस्म का मादा है, एक ही किस्म की चीज़ है, तो फिर तब्दीली जो है वो नामुमकिन है। मगर उसने इसका सलूशन ये दिया कि इसका मतलब ये है कि मादा जो है वो एक ही किस्म की चीज़ नहीं है, बल्कि यानी कि वो एक ही एलिमेंट नहीं है, इनफैक्ट वो 4 एलिमेंट्स हैं। आपको याद होगा कि थेलीस ने पानी का जिक्र किया था, एनेक्सिमेंडर ने हवा का जिक्र किया था, हेराक्लाइटस ने आग का जिक्र किया था। अब उसमें एक और एलिमेंट शामिल करके एम्पेडोक्लीज ने आपको 4 एलिमेंट्स की थ्योरी दी। वो क्या थे? सबसे पहले अर्थ, जो ज़मीन या मट्टी है जिसमें से ज़िंदगी जन्म लेती है। उसके बाद एयर, हवा, जिसका एनेक्सिमेनीज ने भी जिक्र किया। फिर उसके बाद फायर, जिसका हेराक्लाइटस ने जिक्र किया। और आखिर में वाटर, जिसका थेलीस ने जिक्र किया। तो इस तरह अर्थ, एयर, फायर और वाटर जो हैं वो 4 एलिमेंट्स हैं कि जिससे सब मादा बना हुआ है। ये एलिमेंट्स जब मुख्तलिफ तनासब में, मुख्तलिफ हवालों से, मुख्तलिफ तरीक़ों से कंबाइन होते हैं या एक दूसरे से जुदा होते हैं, इकट्ठे होते हैं या जुदा होते हैं, तो उसके नतीजे में और मुख्तलिफ शक्लें मादा इख्तियार करता है। ये किस तरह इकट्ठे होते हैं और किस तरह एक दूसरे से अलग होते हैं, इस हवाले से एम्पेडोक्लीज ने कहा कि 2 कुव्वतें काम कर रही हैं। एक है लव, प्यार, और दूसरा है स्ट्राइफ, यानी कि जंग। लव एंड स्ट्राइफ, प्यार और जंग, ये 2 कुव्वतें इन 4 एलिमेंट्स को या इकट्ठा करती हैं या एक दूसरे से जुदा करती हैं मुख्तलिफ तनासब में, जिसके नतीजे में मादा जो है इतनी सारी मुख्तलिफ शक्लें इख्तियार करता है। शायद एम्पेडोक्लीज को ये ख्याल इस हवाले से आया कि जब उसने आग में लकड़ी को जलते हुए देखा तो उसने ये अंदाज़ा लगाया कि जो चीज़ जल कर बच जाती है वो है अर्थ, यानी कि राख। जो चीज़ जल कर उड़ जाती है उसको हम कहते हैं एयर, या कि हवा। और जो चीज़ जल रही होती है, जलने के अमल में होती है, वो फायर होती है। और जब फायर के अंदर, अगर कहीं आप गौर से सुने, जो लकड़ी के अंदर पानी होता है वो पटाख पटाख करके उसकी आवाज़ आती है, तो वो हुआ वाटर। एम्पेडोक्लीज ने इस तस्वर को पूरी कायनात के तस्वर के साथ जोड़ा, एक पूरी कॉस्मोलॉजी बनाई। बल्कि उसका ये ख्याल था कि अव्वल तो ये कि ये जो कायनात है ये हमेशा से थी और हमेशा तक रहेगी, मगर किसी एक ज़माने में ऐसा पीरियड आया कि ये चारों एलिमेंट्स जो हैं वो एक स्फीयर के अंदर, एक दायरे के अंदर मौजूद थे। उस दायरे के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ प्यार था जो इन चारों चीज़ों को, चारों एलिमेंट्स को जोड़ता था। और उस दायरे से बाहर सब स्ट्राइफ, सब नफ़रत, सब जंग का जो कुव्वत है वो उस दायरे से बाहर थी। फिर ये जो नफ़रत की कुव्वत है ये इस दायरे के अंदर एंटर हुई। जब वो एंटर हुई तो उसके नतीजे में ये जो 4 एलिमेंट्स थे ये बिखर गए। जब ये बिखरे तो सितारे, दुनिया, इंसान, कायनात जो है उसकी एक किस्म की शुरुआत हुई। और अब ये बिखर के जब लव और स्ट्राइफ, प्यार और नफ़रत एक दूसरे से मिक्स होके इन एलिमेंट्स को एक दूसरे से मिक्स करते हैं, तो उसके नतीजे में हम मादे की तमाम शक्लें देखेंगे। एक वक्त ऐसा भी आएगा कि जो नफ़रत है वो सेंटर में आ जाएगी और तमाम एलिमेंट्स जो हैं वो बिखर जाएंगे। प्यार की जो कुव्वत है वो बिल्कुल मुकम्मल तौर पे कायनात के आखिरी कोनों में होगी और नफ़रत जो है वो अंदर के कोनों में। उसके बाद ये साइकिल दोबारा से रिपीट होगा कि उसमें फिर प्यार जो है दोबारा से सेंटर में आएगा, नफ़रत बाहर जाएगी, और इस तरह एक पूरा साइकिल जो है इस कायनात का रिपीट होगा। और एम्पेडोक्लीज का ये ख्याल था कि इस किस्म के कई साइकिल से दुनिया गुजर चुकी है और इटर्निटी तक, हमेशगी तक इसी तरह दुनिया जो है, कायनात जो है, इन साइकिल से गुजरती रहती। एम्पेडोक्लीज का ये कहना था कि जब नफ़रत और प्यार के नतीजे में मुख्तलिफ एलिमेंट्स आगे पीछे होते हैं, उनकी तरतीब जो है तब्दील होती है, तो उससे पहली दफ़ा ज़िंदगी पैदा होती है। मगर ज़िंदगी जो है वो भी बड़ी अजीब व गरीब तरह से पैदा होती है। कहीं पर एम्पेडोक्लीज कहता है बाजू पैदा हो जाती है मगर उसके साथ कोई बदन नहीं होता, कहीं पर सर बदन के बगैर, कहीं पर एक जिस्म का हिस्सा, कहीं पर दूसरा जिस्म का हिस्सा।
اور پھر مزید یہ کہ یہ جسم کے حصے جو ہیں بے ترتیبی سے خود رو طریقے سے عجیب و غریب ترتیب میں ایک دوسرے کے ساتھ جڑ جاتے ہیں. کہیں پہ بازو ٹانگ کے ساتھ جڑی ہوئی، کہیں پہ انسان کا چہرہ گھوڑے کے جسم کے ساتھ جڑا ہوا. امپیڈیکلیز یہ کہتا ہے کہ بہت ساری ان میں سے جو شکلیں ہیں، زندگی کی شکلیں ہیں، وہ تباہ و برباد ہو جاتی ہیں کیونکہ وہ سروائیو نہیں کر سکتی، اور جو چیزیں سروائیو کر جاتی ہیں وہی آج کے موجودہ سپیشیز اور جانور ہیں. امپیڈیکلیز نے مزید پہلی وہ تھیوری پریزنٹ کی کہ انسان دیکھتا کس طرح. امپیڈیکلیز کا یہ خیال تھا کہ کسی چیز کو بھی دیکھنے کے لیے آنکھوں سے شعاعیں نکلتی ہیں، اور وہ شعاعیں جب کسی چیز کو چھوتی ہیں تو جو جس ایلیمنٹ کو وہ چھوتی ہیں وہ ایلیمنٹ پہلے سے ہماری آنکھ میں بھی موجود ہے. مثال کے طور پہ اگر میں مٹی کو دیکھ رہا ہوں تو جو ارتھ کا ایلیمنٹ ہے وہ میری آنکھ میں موجود ہے. اگر میں فائر کو دیکھ رہا ہوں تو فائر کا ایلیمنٹ بھی میری آنکھ میں موجود ہے. واٹر کا ایلیمنٹ بھی آنکھ میں بھی موجود ہے، باہر بھی، اور ایئر کا ایلیمنٹ میں آنکھ بھی اور باہر بھی. تو جس ایلیمنٹ کو میں باہر دیکھ رہا ہوں وہی ایلیمنٹ میری آنکھ کے اندر موجود ہے، اور وہاں سے آنکھ سے شعاعیں نکلتی ہیں، اور جب وہ اس ایلیمنٹ سے کنیکٹ کرتی ہیں تو اس نتیجے میں دیکھتا ہوں. یہ تھیوری درست نہیں، ظاہری بات ہے، مگر یہ پہلی تھیوری تھی کہ جو کہ یہ سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی کہ انسان دیکھتا کس طرح. اور آپ حیران رہیں گے کہ کتنے سارے لوگ اور کتنا عرصہ اس تھیوری میں لوگوں نے یقین رکھا. آخر میں یہ کہ امپیڈیکلیز کا یہ خیال تھا بالکل پائتھاگورس کی طرح کہ انسان جب مر جاتا ہے تو اس کی روح جو ہے وہ کسی اور جسم میں منتقل ہو جاتی ہے، یعنی کہ ٹرانس مائگریشن آف دا سول. امپیڈیکلیز کا جو نقطہ نظر تھا اس کا بہت دیر پا اثر ہوا، خاص طور پہ سائنس کی دنیا میں. یہ نقطہ نظر کہ دنیا کا جو مادہ ہے وہ 4 ایلیمنٹ سے بنا ہوا ہے، یہ سائنس کی بنیاد رہی تقریباً 2000 سال تک. یعنی جب تک پیریوڈک ٹیبل وغیرہ سب کچھ ڈسکور نہیں ہوا، بنیادی طور پہ تمام سائنسدان یہی سمجھتے تھے کہ دنیا میں جو مادہ ہے وہ 4 ایلیمنٹ سے بنا ہوا. امپیڈیکلیز کی وفات کہتے ہیں اس طرح ہوئی کہ اس نے اپنے آپ کو ایک والکینو میں پھینک دیا. کیوں؟ کیونکہ وہ یہ ثابت کرنا چاہتا تھا، اس کے طالب علم ہمیں یہ بتاتے ہیں، وہ یہ ثابت کرنا چاہتا تھا کہ وہ خود ایک قسم کی دیوتا ہے. اس کے بارے میں ایک بڑی فیمس پوئم ہے کہ گریٹ امپیڈیکلیز دیٹ ardent soul leapt into Etna and was roasted whole. امپیڈیکلیز کی تھیوری کے ساتھ ایک اور بڑی انٹرسٹنگ تھیوری ہے جو کہ میڈیکل سائنسز میں بڑا کلیدی اس کا کردار ہے، اور وہ ہے ہپوکریٹس کی تھیوری. ہپوکریٹک اوتھ جب ڈاکٹرز لیتے ہیں تو وہ اسی فرد پر بنیاد رکھتا ہے. ہپوکریٹس کی پیدائشی 460 بی سی میں، وفات ہوئی 370 بی سی. اس نے تھیوری یہ بنائی کہ بالکل جس طرح سے 4 مختلف ایلیمنٹس ہیں دنیا میں، اسی طرح انسان کے اندر 4 مختلف ہیومرز ہیں. وہ کیا ہیں؟ 4 مختلف قسم کے لیکوڈز آپ کہہ لیں. وہ کیا ہیں؟ سب سے پہلے بلڈ، اس کے بعد بلیک بائل، اس کے بعد یلو بائل، اور اس کے بعد فلیم. اور جو بھی ان میں جب اس میں سے بیلنس ہوتا ہے تو ہماری پرسنالٹی بھی بیلنس ہوتی ہے، ہم ہیلدی بھی ہوتے ہیں. جب کوئی امبیلنس ہو جائے اس میں سے تو اس سے ہماری پرسنالٹی بھی چینج ہو جاتی ہے. مثال طور پہ اگر بلڈ جو ہے آپ میں زیادہ ہے تو آپ بہت خوش مزاج ہوں گے میری طرح. اگر آپ میں بلیک بائل زیادہ ہے تو آپ بہت ڈپریس ہو جائیں گے. اگر آپ میں یلو بائل بہت زیادہ ہے تو آپ بڑے غصے والے بن جائیں گے. اور اگر آپ میں فلیم زیادہ ہے تو آپ بڑے ڈھیلے ہو جائیں گے. یہ اس کی تھیوری تھی. اور ہپوکریٹس کا یہ خیال تھا کہ اگر ہم کسی نہ کسی طرح ان 4 چیزوں کو بیلنس میں لے آئیں تو پھر ہم بیماری جو ہے وہ حل کر سکیں گے.